दुश्मन जो है वो खुद बेबस हो जाएगा, यानी कि आप कहते हैं बस बस हो गई है हमारी। तो आज आपको 3 अमल मैं देने की कोशिश करूँगा। पहला दुश्मन के लिए, दूसरा शैतानी जादू की काट के लिए, और तीसरा जो है हैकले सुलेमानी 7 सिमत में हिफाजती आसार रुकिया शरिया हम आपका पढ़ेंगे और आपका हिफाजती आसार लगाएंगे। ख़ास तौर पे सफ़र का चाँद जो है, चाँद रात से लेकर के यकम सफ़र से, और आपके पहले जो है अशरे के हिफाजती आसार पढ़े जाएंगे और लगाए जाएंगे, और रूहानी इलाज के तौर पे। अभी जो है आप वजीफ़ा लिख लें दुश्मन के हवाले से, क्योंकि थोड़ा सा लंबा सफ़र है, तो मैं जल्दी जल्दी पहली नशिस्त में आपको वज़ाइफ बता दूं, फिर उसके बाद जो है हम आगे चलेंगे इंशाअल्लाह। कोशिश करेंगे कि अच्छे तरीके से आपको जो है वज़ाइफ समझ आ जाए। तो दुश्मन के लिए आपने ये वजीफ़ा करना है, उस दुश्मन के लिए जो जादू करता है, उस दुश्मन के लिए जो गाली गलौज देता है, उस दुश्मन के लिए जो ब्लैक मेल करता है, और उस दुश्मन के लिए जो आपको 1 सेकंड का टाइम भी नहीं दे रहा और आपको लगता है मेरी ज़िंदगी बर्बाद होने वाली है। तो ये अमल आपने मेरे कहने पे एक मर्तबा ज़रूर करना है, और इसका रिज़ल्ट आपको फ़ौरन मिलेगा। तरीका आप समझ लें इंशाअल्लाह। अगर आप मज़लूम हैं तो आपको ये कुरान पाक का एक ख़ास अमल है अल्लाह के मुबारक नामों का। दुरूद इब्राहीम जो है आप पढ़ेंगे 21 मरतबा। चीज़ों को आप लिख लें, क्योंकि आज 3 अमल हैं, तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी आपको ये आप रख लें संभाल के। इसकी इजाज़त है आपको अल्लाह की रज़ा के लिए मैं इस वजीफ़े की, बल्कि आज के बताए जाने वाले तमाम वज़ाइफ की आपको अल्लाह की रज़ा के लिए इजाज़त दे रहा हूँ। दुरूद इब्राहीम जो उनसे हैं आपने 21 मरतबा पढ़ना है, ठीक है जी। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें बहुत वज़ाइफ किए हैं पीर साहब, रिज़ल्ट नहीं मिलता। ये अमल आप मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक आप कर लें तो 3 दिन आपने मुसलसल करना है, तो रिज़ल्ट तीसरे दिन आप कहेंगे यार बस 2 दिन ही काफ़ी है, ठीक है ना। इंशाल्लाह आपको रिज़ल्ट जो है वो नज़र आएगा। हाँ, ये चीज़ है। और दुरूद इब्राहीम जो उनसे है वो आप 21 मरतबा पढ़ें। ये वजीफ़ा भी आपने चांद नज़र आने के बाद शुरू करना है, पहले बुध को, पहली जुमेरात को, पहले जुमे को, ठीक है। ये बात ज़हन में रखनी है। चांद नज़र आने के बाद पहला बुध, पहली जुमेरात, पहला जुमा, हफ्ता इतवार, ये 5 दिन आपको मैं इजाज़त दे देता हूँ। इन 5 दिनों में ही आपने ये अमल करना है। इसके अलावा आपने इस अमल को जब शुरू कर लेना तो फिर आप 7 दिन, 11 दिन, 21 दिन, जितने दिन तक आप करना चाहें, ठीक है जी, तो वो आपके ऊपर होगा। लेकिन आप जो है चांद नज़र आने के बाद करेंगे तो इससे ये होगा कि आपको रजत नहीं होगी, आपको पलट नहीं होगी, आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, वज़न नहीं आएगा, दबाव नहीं आएगा, ठीक है जी। तो ये आपको इसका ये फ़ायदा होगा। दुरूद इब्राहीम जो उनसे है वो आप 21 मरतबा पढ़ लें, और उसके बाद मतलब या मुज़िल्लु, या ज़बर अलिफ या, मीम के ऊपर पेश है, मीम पेश मुँह, जा जो है दाल के बाद जो जा आती है, जा के नीचे जेर है, जा को आप जेर नीचे डाल के लाम के साथ आपने मिलाना है। जा जेर लाम, जिल लाम पे शलू, जिल्लु, या मुजिल्लु, मीम 1 मरतबा आएगी, या मुजिल्लु लिख लिया आपने। आगे आएगा अल्लाह ताला का दूसरा मुबारक नाम या मुमीतु, या ज़बर अलिफ या, ये 2 दफ़ा मीम आएंगी, मीम पेश मुँह, मीम जेरिए मी, मोमी तापेशतु, या मुमीतु, लिख लिया ना आपने। अभी भी कोई कहेगा जी स्क्रीन पे लगाओ जी, ये करो जी, वो करो, भाई इतना ही ठीक है। मैं जब आपको हर चीज़ लिखवा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, आप मुझे ये ज़रूर बताइएगा। मेरी मेहनत पहले पूरी मेहनत देख लीजिए, सुन लीजिए, फिर आप बताइएगा कि मैंने कोई कमी छोड़ी है आपको। फिर भी कॉल करके पूछ रहे हैं जी आप कोई वजीफ़ा दे दें हमें, ठीक है। अब कल तकरीबन 15 से 20 मैं 2-3 जगह पे उलमा की मीटिंग थी, जाना था, तो इसके बावजूद यानी कि वो मैं देख रहा था, ज़ाहिर बात है हर आने वाला व्हाट्सअप हम चेक करते हैं जो लोग रब्ता करते हैं रूहानी इलाज के लिए। तो मैं सिर्फ रूहानी इलाज करता हूँ, जिस्मानी जकड़न, दिमागी जकड़न, डिप्रेशन का कोई मामला है, साइको केस है, या फिर जिस्मानी दबाव है, ठीक है, या जिस्म की हड्डियों में दर्द है, पूरे वजूद में कोई वज़न आ रहा है, दबाव आ रहा है, सुइयाँ लग रही, कील लग रहे हैं, या उनको लगता है कि मेरे वजूद के साथ कोई गड़बड़ कर रहा है, कोई अमलियात कर रहा है, तो इस चीज़ का इसका हम रिज़ल्ट भी हम पहले दम में या दूसरे दम में रूहानी दुआ जो होती है, दुआ रब्बानी, उसमें पर्सनल में जो हमसे रूहानी इलाज या पर्सनल में हमसे हिफाजती आसार करवाना चाहते हैं वो लोग रब्ता किया करें। उसके अलावा ये आशिकी मशूकी वाले और तलाक़ों वाले और फलाना ये वो मेरे पास इसका टाइम ही नहीं है, और ये हमने ज़िंदगी में कभी काम किए भी नहीं है, इस तरह के हमसे नहीं होते। हम मतलब लेवल होता है हर बंदे के काम करने का, तो हम जो है सबसे इस चीज़ के स्पेशलिस्ट है। तो हम जो जिस काम को करते हैं, जिसका रिजल्ट
रिज़ल्ट फ़ौरन दे सकते हैं। ठीक है जी। बकाया दूसरे कामों में तो एक लंबा केस होता है, तो उसमें जी फ़लाँ नहीं आया जी, फ़लाँ नहीं हुआ जी, तो उसमें ये होता है कि बंदा मेहनत भी करता हो जितनी मर्ज़ी, तो काम अगर नहीं भी हुआ या 70% हो गया तो अगले कहेंगे फ्रॉड है जी। तो रिज़ल्ट वही है जो आपको जिस्म पे तकलीफ़ है और वो उसका आपको सुकून हो जाए, तो आप खुद कहेंगे जी हमें तो उसका वो हम फिर इज़्ज़त बच जाती है हमारी। तो ये इसलिए मैं इतनी ही लिमिट में रहता हूँ, और जिन लोगों के मैं ये इलाज शुरू करता हूँ, फिर आगे वो अपने दूसरे काम भी लेना चाहें तो फिर मैं आहिस्ता-आहिस्ता करता रहता हूँ। तो वो भी एक टाइम के हिसाब से होता है, लेकिन लाइफ टाइम बहुत सारे लोग हैं जो फास्ते आसार रेगुलर रूटीन में हमसे लगवाते हैं अपनी चेकिंग, जिनके दुश्मन इस तरह के होते हैं कि रेगुलर उन पे जादू करते हैं या तावीज़ दफनाते हैं, तो इस तरह का फिर वो हमें जो है हमारे साथ चलते रहते, तो हम भी उनके साथ जो है वो लंबा टाइम, तो 3 मिनट का दुरानिया होता है हमारा इलाज का, वो सारा शेड्यूल मिल जाता है। व्हाट्सएप पे वॉइस चैट मैसेज दें, कॉल ना करें, नंबर हम स्क्रीन पे कहीं ना कहीं दे देते हैं। तो बहरहाल ये तरीकाकार समझ लें। चलें जी। अभी जो है दुश्मन के हवाले से आपके पास मोबाइल में तस्वीर हो या तसव्वुर हो, आप बांध लें। ज़्यादा मजबूत है कि आप उसका तसव्वुर बांधें, और तस्वीर हो तो ज़्यादा सबसे ज़्यादा मुजर्रब है। अच्छा, उसके बाद जो है ये अमल आपने चाँद की आखिरी तारीख़ों में नहीं करना, यानी कि चाँद नज़र आने के बाद करना है, और चाँद रात को करते हैं तो इसका तो पहली रात ही आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा, और मुसलसल आप 7 रातें कर लें तो आपको मालूम हो जाएगा कि क्या सूरत हाल है, तो आपको फ़तह हासिल हो जाएगी। तो बहरहाल दुरूद इब्राहीम जो है वो आप 21 मरतबा 21 टाइम पढ़ेंगे, या मुज़िल्लु या मुमीतु ये आप 313 मरतबा पढ़ेंगे, और सूरह लहब जो है ये 41 मरतबा 41 टाइम आप ये पढ़ेंगे। अच्छा, उसके बाद जो है आप दुरूद सूरह लहब, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहबिन व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद, ये सूरह लहब है, ये आप पढ़ेंगे 41 मरतबा। अब इसके पढ़ने का कुछ अंदाज इस तरह होगा कि जिसके लिए आप पढ़ रहे हैं तो आप हर दफ़ा हुक्म लगाएंगे, यानी कि सूरह लहब आपने एक दफ़ा पढ़ी, आप बोलेंगे कि फ़लाँ बिन फ़लाँ या फ़लाँ बिनते फ़लाँ, मैं चाहता हूँ या मैं चाहती हूँ कि उसकी जो है वो खामोशी हो जाए, ज़ुबान बंदी, या फिर आप चाहते हैं कि जो आपके बारे में वो गलत सोच रहा है उस सोच को, फ़लाँ बिन फ़लाँ की सोच को, यानी कि अपना नाम वालिदा का नाम लेकर उसके दिमाग में से, उसके दिल में से वहम को, सोच को निकाल दिया जाए। ये तलाक़ों से भी चीज़ें वापस आ जाती है ना, जो लोग कहते हैं कि हम शोहर जो है वो बिल्कुल ज़िद हुआ पड़ा है, तो इसके दिमाग से तलाक़ का ख्याल निकाल दिया जाए। या ये जो ब्लैक मेलिंग करने के लिए जो चीज़ें दिखा रहा है, सबूत ये वो, ये इसके आगे पीछे हो जाए और ये उलझ जाए अपने मामलात में, सर ऐसी उलझन में जाएगा कि आपकी तरफ तवज्जो ही नहीं देगा। कोई बंदा उसको याद भी करवाएगा कि दफ़ा मारो यार, मैं अपनी मुसीबत में फंस, तो ये आपने इस तरह, तो इसके लिए थोड़ा सा लॉन्ग टाइम होता है। तो ये होता है कि आपको पहले सेकंड में इसका रिजल्ट तो मिल जाता है, दुश्मन तवज्जो हट जाती है, लेकिन आप ठंडे नहीं पड़ना। आपने एक तो छुट्टी नहीं करनी, और एक ये अमल आपने कम अज़ कम, ये अमल ख़वातीन को, मर्दों को, सबको इसकी इजाज़त है, लेकिन 3 दिन कम अज़ कम आपने पाकी की हालत में करना है। फिर ख़वातीन का मामला होता है मखसूस, तो इससे जो है कि वो मखसूस अय्याम में भी करती हैं, तो उसमें ये होता है कि उनके वजूद की हिफाजत भी साथ में होती है इस अमल में। क्योंकि याद रखिएगा, मेरा कोई भी ऐसा वजीफ़ा, कोई भी ऐसा अमल नहीं होता जिसमें वजूद को तकलीफ़ आए। हाँ, जिनके वजूद के ऊपर कोई, यानी कि वो मिसाल के तौर पे हम वो 1-2 चीज़ें और हैं, लेकिन लंबा चला जाएगा। तो बहरहाल इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ इस अमल से आपको वजूद में तकलीफ़ नहीं होगी, आपको कोई परेशानी नहीं बनेगी, और पूरी इजाज़त के साथ, और पूरा इंशाअल्लाह आप इस अमल का रुकिया शरिया अक़ल सुलेमानी 7 सिमत में हिफाज़ती आसार, वो आगे मैं पढ़ता हूँ इसका। तो अच्छा, उसके बाद दुरूद इब्राहीम आखिर में भी आपने 21 मरतबा पढ़ना है। इसी तरीके से आपने ये अमल करना है, और आपने यहाँ पे जो भी आपका मामला है इसका आपने हुक्म लगाना है, और उसके बाद जो है आपने ये अमल मुसलसल करना है। इसके अमल के करने का टाइम जो है वो इशा की नमाज के बाद है, और 1 अदद आप नींबू जो है वो अपने पास आप रख लें। ठीक है, नींबू रखने के बाद जब आप अमल मुकम्मल कर लें तो उसको छुरी के साथ, किसी चीज़ के साथ काट दें। ठीक है, काटने के बाद आप जो है उसके ऊपर, उस नींबू के ऊपर जो है आप जो भी उसका नाम है, जो भी उसका लेने के बाद आपने उसके ऊपर दम करना है अपना हुक्म लगा के, और उसको काले धागे से बांध के वो नींबू जो है वो आपने घर से बाहर कहीं दूर फेंक देना है। तो उससे ये होगा कि जैसे जैसे नींबू जो है खुशक होता जाएगा, वैसे वैसे उसके दिल दिमाग में से आपकी जो सोच है, वो गलाजत जो है,
جو آپ کو گالی نکالتا ہے, جو آپ کے بارے میں سوچ رہا ہے, جو آپ کو تنگ کر رہا ہے, ذلیل تو وہ خود ایسے جو ہے اس کی سوچ جو ہے, اس کا گند جو ہے وہ نیمبو کھینچ لے گا. ٹھیک ہے, وہ نیمبو کے اندر تو کوئی طاقت نہیں ہے نا, طاقت تو اس پاک کلام کی روحانی طاقتوں میں, اللہ کی طاقت ہے. اللہ پاک طاقت عطا فرمائے گا آپ کو اس پریشانی سے نجات عطا فرمائے. تو غلط مقصد کے لیے آپ نے نہیں کرنا. اس کے اندر پھر آگے 2-3 چیزیں اور آ جاتی ہیں. تو بہرحال یہ پہلا ہمارا سیشن عمل کا دشمن کے حوالے سے مکمل ہوا چاہتا ہے, کیونکہ ٹائم کافی ہوتا جا رہا ہے. اس وجہ سے میں نے کوشش کرنی ہے 30 منٹ سے پہلے جو ہے ایکل سلیمانی ساسن میں حفاظتی اثار پڑھنے. تو دوسرا جو ہمارا وظیفہ ہے سفر کے چاند کی پہلے عشرے کے جو ہے پہلے 10 دن میں آپ یہ وظیفہ شروع کر لیں, لیکن زیادہ مجرب ہے کہ پہلے عشرے میں آپ جو ہے اچھا ان دونوں وظائف کی میں اجازت دے دیتا ہوں. جو ہمارے سے روحانی علاج کرا رہے ہیں 7 ٹائم پڑھائی کی, تو اس کو بھی میں اجازت, لیکن اپنے بچوں کے لیے آپ نہ کریں, کاٹ پلٹ میں نہ جایا کریں. تو جو علاج کروا رہے ہوتے ہیں تو چیزوں کو مشاورت کے ساتھ لے کے چلا کریں, ٹھیک ہے, تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. کیونکہ ان کے ہمارا جو تھوڑا سا علاج ہوتا ہے وہ تھوڑا سا کہہ لیجیے سخت ہوتا ہے. ہم سخت ہاتھ رکھتے ہیں, وہ چیزوں کو پیچھے ہٹاتے ہیں, تو وہ ظاہری بات ہے وہ ان کے آثار ہمارے لگائے ہوتے ہیں, تو وہ اپنے سے خود سے کچھ سوچ کے چیزوں کو نہ کیا کریں, ٹھیک ہے. تو ان سے پھر ان کو تھوڑا سا ہوتا ہے تو کہتے ہیں ہمیں رجت ہو گئی, ہمیں فلانا ہو گیا. نہیں, ایسا نہیں ہوتا. تو اس لیے تھوڑا سا آپ سنبھل کے, جن کا تھوڑا سا لمبا چل رہا ہوتا ہے ظاہری بات ہے ان کا معاملہ بھی تھوڑا سا سخت ہوتا ہے. تو بہرحال جی چلیں جی, سوری. اچھا جی, اس میں جو ہے اب روحانی علاج کے حوالے سے سفر کی چاند کی پہلی تاریخ کا شیطانی جادو کی کاٹ, یہ ہمارا جو آج کا دوسرا وظیفہ ہے. یہ بھی آپ کاپی پین سے لے لیں جی اور آپ لکھیں جی, ٹھیک ہے. یہ علاج ہے. دیکھیں کچھ چیزوں کو سمجھنا چاہیے. مثال کے طور پہ اگر کسی نے آپ کو کھلا دیا ہے جادو, کھلا دیا, ایک تو ہوتا ہے دفنا دیا. دفنائے جادو کی کوئی بندہ بھی کہتا نا پیر صاحب مجھے کوئی آپ نشانی بتائیں, مجھ پہ جادو ہے کہ نہیں. میں کہتا ہوں اسلامی تاریخ کے آخری 5 دن یہ ٹارگٹ ہوتا ہے شیطانی طاقتوں کا. جنات جو ہوتے ہیں وہ آخری جہاں پہ پتلا جہاں ہانڈی دفن ہوتا ہے نا, وہ مسان کا ہو, وہ بنگال کا ہو, وہ نیپال کا ہو, وہ شمشان کا ہو, کوئی بھی جادو دنیا کائنات کا کوئی بھی غلیظ سے غلیظ جادو ہو, اگر تو سامنے والا کمزور ہے تو وہ تو اس کے اوپر تو 30 دن ہی ہوتا رہتا نا. اگر سامنے والا طاقتور ہے, حفاظتی اثار پڑتا ہے, اپنا علاج کرتا ہے, اپنے وجود کے اندر سے اس نے ختم کیا ہے جادو کو, باہر سے ختم کیا ہے جادو کو, حفاظتی اثار لا کر اس کے اوپر نسبت ہے, سلسلہ ہے, تو یاد رکھیے گا اس کے باوجود, سب کچھ ہونے کے باوجود پھر یہ پیچھے طاقت اکٹھی ہوتی رہتی ہے. 30 دن طاقت اکٹھی ہوتی ہے, یعنی کہ جہاں دفن ہے وہاں ہانڈی پتلے پہ وہ جنات وہ شیطانی طاقتیں اکٹھی. تو یہ آخری 3 دنوں میں یا 5 دنوں میں 1 سیکنڈ یا 1 لمحہ ایسا ہوتا ہے جس میں ان کو موقع ملتا ہے اور یہ حملہ کرتے ہیں, اور آپ کو اس کا محسوس, اور اس کا جو ہے جو رزلٹ ہوتا ہے وہ آپ کو پورا اگلا مہینہ اس تکلیف سے تھوڑا سا گزرنا پڑتا ہے. تو اس لیے بڑی آخری تاریخوں میں تو غفلت کا تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. تو اس لیے یہ چیزیں ہوتی ہیں. اور جو لوگ کہتے ہیں ہمیں معلوم نہیں ہے, تو پھر آپ اپنا چیکنگ کر لیں. جن لوگوں پہ جادو کی وجہ سے اگر طلاق ہوئی ہے تو آپ طلاق کی تاریخیں نوٹ کریں, ان تاریخوں کو نکالیں اسلامی تاریخ کے آخری 10 دنوں کے اندر, اور چاند نظر آنے کے پہلے 5 دن, 3-4 دن, ٹھیک ہے. یہ اس میں آپ کو اس چیز کا کاروبار کا, دکان کا, فیکٹری کا کوئی بڑا معاملہ, کوئی بڑی پریشانی, تو جن لوگوں کے ساتھ جادو کا معاملہ ہوتا ہے ان کے ساتھ آخری تاریخوں میں بہت زیادہ مسائل ہوتے ہیں. ان کی ہر بندے سے لین دین میں خرابی آتی ہے, ہر کام میں خرابی آتی ہے. یہ پریکٹیکل آپ اگر ایسا معاملہ اگر آپ کے ساتھ ہے, خاص طور پہ آخری جو 7 دن ہوتے ہیں, چاند کے آخری 7 دن ہوتے ہیں, اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے. تو بہرحال یہ میں آپ کو نئے ویورز کو بتاتا رہتا ہوں, ریگولر کو تو ساری چیزوں کا پتہ ہوتا ہے, ریگولر بھی سوچتے رہتے ہیں پیر صاحب آپ کیا بات ہے, مطلب ہمیں پتہ ہے. تو بھائی نئے کو نہیں پتہ ہوتا ہے تو اس لیے سوری, آپ کو تھوڑا سا ٹائم لینا پڑتا ہے آپ کا. تو آپ کا بھی تھوڑا سا, آپ بہت ماشاءاللہ میرے ساتھ مخلص ٹیم. میں نے دیکھیں اس چینل کے لیے 1,24,000 سبسکرائبر کا چینل قربان کیا ہے. میں نے قربانی دی ہے کیونکہ دونوں چینل ہی ڈیڈ جا رہے تھے. تو مجھے مشورہ ملا اور جو بھی تھا ہم نے اپنی ٹیم سے مشورہ کیا, تو ہم نے ایک روحانی وظائف ہمدمی چینل کو بند کیا کہ اس چینل کو ہم بچا لیتے ہیں, کیونکہ ایک کی قربانی دینی پڑے گی. تو ہم نے اس کو اب رکھا ہے آپ کے سامنے, اور انشاءاللہ مجھے اب امید نظر آ گئی. میرے جو مخلصین ویورز ہیں ماشاءاللہ, کل جو میں نے ویڈیو دی میں نے کہا تھا کہ مجھے 24 گھنٹوں میں 100 لائک جو ہے میرے مخلصین دیں گے, اور ہر آنے والی ویڈیو میں دیں گے.
اور 100 لائک 100 کمنٹ اور انشاءاللہ وہ مکمل واچ کریں گے لوگ تو ایٹومیٹک یہ رننگ میں 90 دن میں پورا چینل اپنی روٹین میں آ جائے گا اور پھر آپ میرا ساتھ آخر تک نبھائیں گے، میرے ساتھ رہیں گے، میں آپ کے ساتھ رہوں گا۔ تو یہ کمٹمنٹ سے ہم نے دوبارہ سٹارٹ کیا ہے اور انشاءاللہ العزیز اور میرے مخلصین میں سے جو میرے اچھے ماشاءاللہ ہیں وہ تقریباً 50 کے قریب ایک تعداد مجھے نظر آئی ہے جو میرے ماشاءاللہ جنہوں نے میرے اس مشکل وقت میں میرے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ ان میں ٹاپ لسٹ میں جو ہے کافی سارے لوگ ہیں تو میں ان کے نام لیتے لیتے خاموش ہو جاتا ہوں، لیکن میں نے لکھ کے رکھے ہوئے ہیں انشاءاللہ کوئی نورانی دنوں میں ان کا انشاءاللہ شکریہ بھی ادا کروں گا اور گفٹ بھی ان کو کروں گا۔ عملیات کے حوالے سے میں تو بھائی یہی گفٹ کر سکتا ہوں، تو بہرحال انشاءاللہ اس کا انتظار رہے گا آپ کو۔ تو پوری ویڈیو میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ میں دیتا رہتا ہوں، تو مجھے اب اپنے مخلصین سے کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ پوری واچ کریں کیونکہ وہ بیٹھے ہوتے ہیں اور ماشاءاللہ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ میری آپ لوگوں نے بہت حوصلہ افزائی، بہت سپورٹ کی، میں تو اس چینل سے بھی جو ہے وہ پریشان ہو گیا تھا اور میں کہہ رہا تھا یار 5-6 سال کی محنت اور یہ وہ کوئی تو اس میں یوٹیوب کا کوئی قصور نہیں ہے، کہیں غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں، ہم نے ویڈیو ڈیلیٹ کی اور کہیں جو ہے ظاہری بات ہے چھٹیاں کی اور بہت سارا معاملہ تھا۔ تو بہرحال آپ لوگوں کی سپورٹ سے انشاءاللہ العزیز دوبارہ سے اور ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ بیٹھیں گے اور امید نظر آنا کیونکہ شروع ہو گئی ہے مجھے آپ لوگوں سے اور 1-2 ویورز جو ہیں وہ تو دن رات میری سپورٹ میں لگے پڑے ہیں، تو خیر انشاءاللہ میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ٹاپ میں جو ہے وہ بنت نثار، راجہ مسیح صاحب اور ہماری بہت سارے، میں انشاءاللہ آگے چل کے ان کا شکریہ بھی ادا آنے والی ویڈیوز میں کروں گا۔ تو مجھے امید نظر آگے کہ 90 دن میں انشاءاللہ العزیز ہم کیا 90 دن سے بہت پہلے ہم انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ عدیل جو ہے وہ کمنٹ جو آتا ہے تو بہرحال سبھی کا شکریہ۔ تو اشاراتاً میں نے عرض کیا، تو ابھی جو ہے ہم دوسرے وظیفے کی طرف چلتے ہیں، یہ بہت ضروری ہے۔ ظاہری بات ہے صبر اور تحمل اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو میرے چینل پہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو آپ کے پاس صبر، تحمل، سکون، دلچسپی، سیکھنے کی لگن اور جلد بازی نہیں ہونی چاہیے۔ بہرحال پھر بھی ایک وظیفہ تو میں نے دے دیا آپ کو، دوسرا بھی لیں اور اس کے بعد ہم 30 منٹ میں انشاءاللہ ہمارے پاس 10-12 منٹ باقی ہیں تو ہم انشاءاللہ 30 منٹ پہ حفاظتی آثار، ہیکل سلیمانی، 7 سمت کے آثار اور پہلے عشرے کا جو سلسلہ ہے وہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو بہت زبردست سپورٹ ملے گی اور بہت زبردست رزلٹ بھی آنے والے ہیں اور آج میں تھوڑا سا ریلیکس ہوں تو انشاءاللہ میں اچھی پڑھائی کروں گا اور آہستہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ یہ چہرے پہ مسکراہٹ جو ہے وہ آپ کی سپورٹ کی وجہ سے، تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ کیونکہ ذہنی طور پہ بندہ تیار ہو اور ریلیکس ہو تو پھر اس کو جو ہے اچھا کام کرنے کا موقع ملتا ہے اور وہ ذہنی طور پہ فریش ہوتا ہے تو ہر چیز، روحانی طاقتیں بھی فریش، ہر چیز زبردست ہوتا ہے۔ تو چلیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم جو ہے دوسرا عمل آپ کے سامنے رکھتے ہیں، کچھ چیزیں میں نے آپ کے ساتھ عرض کی ہیں۔ تو پہلے والے عمل میں دیکھیں اب جو چلے گئے ہیں ان کا میرا کوئی قصور نہیں ہے، مجھے بعد میں فون میں پریشان نہیں کرنا۔ پہلے والے عمل میں جو ہے بیف بند ہے آپ کا، بالکل نہیں آپ کھا سکتے، کچا پیاز، کچا لہسن، کچا ادرک آپ نہیں استعمال کر سکتے۔ اس کے بعد سمیل والے بدبو والے کپڑے جو ہے وہ بھی آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ روزانہ فریش سوٹ آپ استعمال کریں اور کوئی بھی رنگ کا کپڑا استعمال آپ کرنا چاہتے ہیں کریں، کالے رنگ سے ذرا احتیاط کر لیں، وہ نہ آپ کریں۔ کچھ کپڑے میں حصہ کالا ہوتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کالا دوپٹہ استعمال نہ کریں خواتین۔ چلیں جی، کچھ چیزیں ہیں کافی ساری وہ اگلے سیشن میں پچھلے بار عمل کی شرائط کے ساتھ بھی، اور دن میں نے بتا دیا، ٹائم میں نے بتا دیا، عشاء کے بعد پہلا عمل مکمل ہو گیا۔ چلیں جی، اب جو ہے ظاہری بات ہے شیطانی جادو کی کاٹ جو لوگ کرنا چاہتے ہیں، یہ اس میں 3 حفاظتی آثار ہیں جی اور میں نے رکھے ہیں اس عمل میں اور یہ بہت خاص عمل ہے اور انشاءاللہ اس کی اجازت دے رہا ہوں میں 7 ٹائم والے جو ہمارے سے کر رہے ہیں پڑھائیاں یا علاج، تو ان کو اجازت ہے، دونوں عمل کی اجازت ہوتی ہے، جو ہوتی ہے میں بتا دیتا ہوں لیکن ان کا ایک ٹائم پیریڈ ہے، اسی ٹائم پیریڈ میں بلکہ ٹائم کافی ہو رہا ہے، میں ورنہ محبت کا بھی آپ کو ان میں دے دیتا نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، کیونکہ پہلا سیشن آئے گا سفر کے تو اس میں میں شاید آپ کو دے دوں محبت کا بھی اگر مجھے یاد رہا تو کیونکہ اس طرح کی میں تو صرف جادو پہ یا دشمن پہ ان 2 چیزوں پہ کام کرتا ہوں زیادہ، تو ظاہری بات ہے یا جسمانی روحانی علاج کیا ہوا۔ تو ابھی جو ہے جسم کے اندر کسی بھی قسم کا جادو ہے اور آپ کہتے ہیں کہ جادو ختم نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے پیر صاحب، تو ہمیں کوئی ایسا عمل بتائے، تو پہلا دم، پہلی دعا، پہلی حاضری، پہلا رقیہ شریعہ اور پہلا یہ وظیفہ اور یہ وظیفے کے پہلے سیکنڈ میں اگر آپ کو رزلٹ نہ ملے تو پھر میں آپ کا مجرم ہوں، ملزم نہیں، ٹھیک ہے، میں پوری ذمہ داری لیتا ہوں آپ کی۔ رقیہ انشاءاللہ رجت بھی ختم ہوگی،
पूरी ज़िम्मेदारी के साथ मैं इस अमल की रूहानी सिलसिला आलिया नक्शबंदिया कादरिया से मैं आपको पीर मुर्शिद पीर रब्बानी हमदम सरकार रहमतुल्लाह तआला अलैह की रूहानी निस्बत से मैं आपको इसकी इजाज़त दे रहा हूँ। आप जो है ये वजीफ़ा करें, पहले सेकंड में आप इसका रिज़ल्ट महसूस करें। अगर आपको वाकई सुकून क़ल्बी हासिल होता है, जिस्म की जकड़न, वज़न, दबाव ख़त्म हो जाता है और मैदे, जिगर, मसाने में से, गुर्दे में से, दिल दिमाग में से शैतानी जादू निकल जाता है, पूरे वजूद की रीढ़ की हड्डियों में से, खून में से, और ये आपने मुसलसल इस अमल को करना है, छोड़ना नहीं है, कम अज़ कम 11 दिन करना है। ऐसा नहीं है पहले सेकंड में आप रिलैक्स तो आप भी रिलैक्स हो जाएं, ऐसा नहीं करना। तो आपने इसको थोड़ा सा रखना है अपने साथ ज़िंदगी में। तो बहुत ही आसान अमल है। वजूद के अंदर का जादू ख़त्म करने के लिए ये सबको इसकी इजाज़त है। मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं सबको दिल से आज मैं इजाज़त दे रहा हूँ। मैं चाहता हूँ ये ज़रूर करें आप, इंशाल्लाह इसका बड़ा सुकून हासिल। लिख के रख लिया करें बादशाह, आप ये अमल लिख के रख लिया करें। बड़े कीमती चीज़ें हैं जो मैं आपको देता हूँ, ठीक है। ज़िंदगी का कोई पता नहीं है, लेकिन जो जितना हमने दे दिया है, जो दे रहे हैं, मैंने आज तक कोई भी ऐसा अमल वो नहीं दिया, वो वजीफ़ा नहीं दिया जो खुद नहीं किया। मेरी जो है वो रूटीन है वो यही है कि हम जो है वज़ाइफ वो चीज़ें आपको इजाज़त के साथ देते हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह ख़ुद से एक्सपीरियंस की होती हैं, तजर्बात में, मुशाहिदात में गुज़री होती हैं, और आगे भी हम जो है व्यूअर्स को इन चीज़ों से मुशाहिदात की रोशनी के अंदर हम देते हैं। चले जी, अभी जो है सबसे पहले आप लिखेंगे जी आयतल कुर्सी, ठीक है जी। आयतल कुर्सी आप 21 टाइम 21 मरतबा पढ़ेंगे, और उसके बाद आप पढ़ेंगे आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 41 मरतबा। अमलियात की दुनिया में जो सबसे कीमती चीज़ होती है वो होती है इजाज़त, और उससे कीमती होती है कि इजाज़त वाला आपके पास खड़ा हो, ठीक है ना जी। तो इंशाल्लाह मेरा आपसे वादा है कि आप सिलसिले की इजाज़त में लगा दूंगा निस्बत, और आप महसूस करेंगे बादशाह इंशाअल्लाह अज़ीज़। मैं तो आगे चल के आपको काफ़ी सारी चीज़ें नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ में काफ़ी सारी चीज़ें इंशाल्लाह दूंगा। तो बड़ी से बड़ी शैतानी ताकत भी जो है वो आपके पास नहीं रुक सकती इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से, ठीक है। तो आप अपने आप को बिल्कुल कमज़ोर ना समझा करें। जो मेरे साथ रूटीन में मेरे साथ चैनल पे है, मेरे मुखलिसीन जो 50-60 की तादाद है, इससे ज़ायद माशाल्लाह बढ़ती जा रही है। तो मेरा आपसे प्रॉमिस है कि मैं हर तरीके से आपके साथ हूँ, और अनकरीब इंशाअल्लाह मैं एक ऐलान करने वाला हूँ कि मैं हफ्ते में 1 मरतबा लाइव आऊँगा या महीने में 1 मरतबा। तो वो मेरा खुद का फ़ैसला होगा, उससे मैं आपसे मशवरा तो नहीं लूँगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा, जो फ़ैसला करूँगा फिर उस पर कोशिश करूँगा कायम रहने की। तो हफ्ते में एक टाइम, लेकिन आप ये ज़रूर बताएं, मुझे थोड़ा सा टिप दे दें कि मुझे सुबह के टाइम में या शाम के टाइम में किस टाइम पे लाइव आना चाहिए, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप मुझे कर दें, तो बकाया इंशाल्लाह मैं हफ्ते में 1 दफ़ा या महीने में 1 मरतबा मैं इंशाल्लाह इस चैनल पे लाइव आके आपके साथ बातचीत भी करूँगा। तो अभी जो है आप कापी पेंसिल ले जी। वजूद के अंदर का शैतानी जादू, ये लोग कहते हैं ना मसान, कुछ लोगों को मसान का नहीं पता। नॉर्मली मैं आपको बताता हूँ, जैसे हमारा कब्रिस्तान होता है ना, कब्रिस्तान की मिट्टी होती है, तो हम मुर्दे को जब दफना देते हैं तो उसके कब्र की मिट्टी जो सी है वो उसको उस मुर्दे के साथ हो जाता है ना, उसकी निस्बत हो जाती है, उसी के साथ वो सिलसिला होता है। तो वो मिट्टी क्यों मंगवाते हैं, ठीक है। अच्छा, वो भी मसान में इस्तेमाल होती है। और दूसरा जो कब्रिस्तान के अलावा, जैसे हम कब्रिस्तान में, तो कुछ लोग शमशान में ऐसा उन्होंने एक ग्राउंड बनाया होता है। पाकिस्तानियों को बहुत कम है, ऐसा इधर है नहीं इतना ज़्यादा ना, इस वजह से लोगों को पता नहीं होता। तो एक ग्राउंड उन्होंने बनाया होता है, उनका नाम शमशान घाट दिया होता है, और उसके अंदर मुख्तलिफ उम्र के लोग जब फोत होते हैं और वो जाते हैं, तो वो उनको लकड़ियों के ऊपर रख के तो उनको जो है आग जलाते हैं, और उनका सिलसिला जो करते हैं, उसकी जो खाक होती है और मुख्तलिफ जिस्मानी अज़ा और ये चीज़ें होती है, मैं ज़्यादा वजाहत में नहीं जाना चाहता। तो मुख्तलिफ उम्र के प्रोसेस और उसके वो मुख्तलिफ मरहले वो गुजारने के बाद उसे मसान भी, इशारतन मैंने अर्ज़ किया आपको, मैं ज़्यादा इसलिए कुछ सीखने का गलत करें ना, गंदा ना करें। तो हमें कुछ चीज़ें होती हैं बहुत सारी ऐसी, आप कहते हैं पीर साहब आपको इन चीज़ों का, जब हम रूहानी इलाज करते हैं तो सामने से चीज़ें बहुत कुछ मालूमात देती हैं। मालूम उनकी सबसे बड़ी यही होता है, सबसे बेहतरीन जो मुआलिज होता है वो यही पहले तहकीक करता है कि तू आया किस तरीके से। तो कुछ हवाई होते हैं, कुछ आवारा होते हैं, कुछ नॉर्मल होते हैं, कुछ आमली बेचारा कमज़ोर होता है, ठीक है। तो वो आगे से वो चीज़ें, तो इस तरह का बड़े लेवल का मैं चीज़ें, जो बड़े लेवल की मैं चीज़ों की तहकीक होती है, वो पाकिस्तान में तो इतना मरीज़ों के ऊपर है नहीं, इन्होंने तो हमें अपने ऊपर अफवाह बनाया हुआ है। तो ये तो हमें मतलब इनको ये समझ नहीं आती, ठीक है। वगरना पाकिस्तान में इतने हाई लेवल के वो नहीं आमिल बैठे हुए, शैतानी आमिल। ये बाहर यूरोप में, यानी कि साउथ अफ्रीका और ये वो दूसरे मुल्कों में से
अमेरिकन कैनेडियन, ये इस तरह के मेरे पास जो मरीज़, उन लोगों के साथ ये होता है, ज़रूर होता है। या इंडिया में ज़्यादातर ये चीज़ें इस्तेमाल ज़्यादातर होती है, तो इस तरह इंडियन तो ज़ाहिर बात है रुकिया शरय्या इधर चल रहा होता है, रूहानी पर्सनल में इलाज करता ही नहीं मैं, तो ठीक है। तो बकाया पाकिस्तानी का होता है या फिर दूसरे यूरोप के ममालिक से जो जिन लोगों का मेरे पास चल रहा होता है, तो मुझे इन चीज़ों का इसलिए थोड़ा सा मालूम होता है, और गांठ पलट में सीखने से बहुत कुछ आ जाता है। तो और ये मैं तो इस सिलसिले में यूँ कह लीजिए, जब मैं हिफ़्ज़ कर रहा था तो 7 साल की मेरी उम्र थी, 8 साल की, स्कूल भी हिफ़्ज़ भी, तो वालिद साहब के पास मैं देखता था हज़ारों की तादाद में लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, तो ठीक है। उनके पास दादाजी का एक सिलसिला था, तो एक नस्ल दर नस्ल अपना इदारा था, अपना मदरसा था, अपनी खानकाह थी, अपनी मस्जिद, यानी कि अपनी मस्जिद से मुराद ये है कि हमारी ज़ाती प्रॉपर्टी अब्बा जी के जो जायदाद थी उसी पे उन्होंने मस्जिद, मदरसा और दरबार और सारा सिलसिला, तो वहीं पे हम ये सारी चीज़ों को देखना, मरीज़ों को उन्होंने इलाज करना। तो ये बुज़ुर्ग जो होते हैं बड़े बड़े लोग हैं, लेकिन सोशल मीडिया से क़िबला आलम मेरे बहुत ज़्यादा दूर थे, नॉर्मली रूटीन में खामोश रहते थे, और इलाज उनका बड़ा मुख्तसर होता था, और बड़ी चीज़ें और बहुत सारा फ़ैज़ हासिल, और ये चीज़ें हमें हासिल हुई हैं। तो बहरहाल ये बुज़ुर्गों से जो है उनकी खिदमत में, तो ज़ाहिर बात है एक ज़िंदगी है। एक बंदा, अब मेरा बेटा है तकरीबन उसकी उम्र 9 साल है, तो 7 साल से वो मेरे साथ दरिया पे भी जाता था और खानकाह पे भी, आगे पीछे पढ़ाइयों में भी साथ में, तो वो आसार और ये वो और सारा कुछ माशाल्लाह समझदार है। हालांकि 9 साल का है, लेकिन वो सारी चीज़ों को बड़े अच्छे तरीके से, और बिल्कुल वो छोटे छोटे काम घर के जो होते हैं इस तरह के, या कोई आ जाए मेरे बाद तो गली मोहल्ले से, तो वो 9 साल का है, वो कर देता है क्लियर। तो एक ये माहौल होता है, दीनी माहौल होता है, मजहबी माहौल है हमारा। नक्शबंदी आपको पता है बड़े शरीयत के पाबंद, और सारे देखिए सिलसिला एक ही है, कादरी सिलसिले से आगे सारे सिलसिले निकलते हैं, नक्शबंदी ये वो, हमारा जैसे रब्बानी हमदमी सिलसिला है, तो वो ज़ाहिर बात है वो भी कादरी सिलसिले से। तो निस्बत में बड़ी पावर होती है, आप निस्बत में जब आते हैं तो आप एक सिलसिले में आते हैं, एक सिलसिले में आते हैं तो उसमें लाखों करोड़ों की तादाद के अंदर, अरबों खरबों की तादाद के अंदर पढ़े जाने वाला रोज़ाना की बुनियाद पर दुरूद व सलाम, और उसके बाद वज़ाइफ, अमलियात, करोड़ों औलिया, और ये सारी चीज़ें रूहानी ताकत के साथ हासिल होती हैं। तो बहरहाल बहुत सारी चीज़ें हैं। अल्लाह ताला आपको और मेरी औलाद को जो है अल्लाह पाक नज़र बद से महफूज फरमाए, मेरे बच्चों की भी अल्लाह पाक हिफाजत, बेटे की बेटियों की हिफाजत फरमाए, आपके भी अल्लाह पाक बच्चों की बेटों बेटियों की हिफाजत फरमाए। तो ज़ाहिर बात है हम किसी के साथ अगर गलत करते हैं, बुरा करते हैं, तो ज़ाहिर बात है हम हमारे भी अपने आगे फैमिली बच्चे, तो ऐसा वज़ाइफ़ा, ऐसी कुछ चीज़ें मैं गलत बताने या कोई गलत काम मैं सोचता नहीं, मेरा ज़मीर मलामत करता है, मैं कोई गलत मेरे पास तो ऐसा कोई आ भी जाए तो मैं कहता हूँ छोड़े यार, ये आपका थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मुतमईन हूँ मैं अपने इस काम से कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कब्र में भी जाना है और अल्लाह की बारगाह में भी हाज़िर होना, तो मैं काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा वक्त खानकाह पे, मस्जिद, मदरसे में और तन्हाई में गुजारने की कोशिश करते हैं, अल्लाह की बारगाह में, इबादत में। तो बहुत सारी चीज़ें जो आपके सामने रखते हैं। तो बहरहाल कुछ चीज़ें थी दिल की आज, क्योंकि आज मैं थोड़ा सा रिलैक्स था। कल वाली वीडियो माशाल्लाह मुझे जो पहले 24 घंटों में 60 लाइक आए, मैं उससे बड़ा मुतमईन हूँ कि ठीक है माशाल्लाह मेरे जो 50-60 लोग हैं वो मेरे साथ खड़े हो गए हैं। तो मज़ीद इंशाल्लाह इसमें तादाद बढ़ेगी, और आने वाले वक्त में हम एक अच्छा टाइम पीरियड करेंगे, और बहुत कुछ हम एक दूसरे से इंशाल्लाह सीखेंगे, सिखाएंगे। तो चलें जी, अभी जो है शैतानी जादू की काट वजूद के अंदर का ख़ास तोहफ़ा है, इजाज़त है आपको इसकी अल्लाह की रज़ा के लिए। अभी तक जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन लाजमी प्रेस करें और साथ जुड़े रहें। अच्छा जी, आयतल कुर्सी 21 टाइम 21 मरतबा पढ़ेंगे जी। उसके बाद आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 41 मरतबा 41 टाइम। उसके बाद 14 तबक की पढ़ाई होती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 14 मरतबा 14 टाइम, ठीक है। उसके बाद जो है आगे 14 तबक की पढ़ाई चल रही है, तो ये एक अलहदा मौजू है। 14 तबकात का जो वो सिलसिला एक अलहदा है, रूहानियत की मनाजिल है 14 मनाजिल। तो उसमें जो है मैं इसकी ख़ास आपको पहले शायद मैंने इस अमल को ज़िंदगी में पहले कभी नहीं दिया। ये बुज़ुर्गों का बड़ा ख़ास अमल है। मैंने इतनी ज़्यादा बातें भी शायद इसलिए की हैं कि कुछ बोर होकर चले जाएँ। तो कुछ चीज़ें ख़ास लोगों के लिए होती हैं, सबके लिए नहीं होती। तो वो ख़ास लोग जो अभी तक बैठे हैं, वो जो बैठे हैं वो कमेंट में ज़रूर लिखें। मैं चाहता हूँ कोई ऐसा लफ्ज़ लिखें जिससे हमें जो है वो नेकी इबादत भी शुमार हो, सवाब भी हो। तो आप सभी जो है वो अल्लाह अकबर लिखें। तो ये एक सभी के सभी जो लिख सकते हैं वो अल्लाह अकबर लिखें।
ठीक है जी, और उर्दू में इंग्लिश में जैसे भी, तो मुझे अच्छा लगेगा। चलें जी, अभी जो है आप फिर शुरू से देखें, मैं आपको दोबारा जल्दी जल्दी सारा एक लिखवा देता हूँ। आयतल कुर्सी 21 मरतबा, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 41 टाइम 41 मरतबा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 14 मरतबा, सूरह काफिरून 14 मरतबा 14 टाइम। ये 14 तबक शुरू हो रहे हैं जी, यहाँ से 14 तबक की पढ़ाई। अच्छा, ये सूरह काफिरून 14 मरतबा, ये इजाज़त के साथ है, सिलसिले की इजाज़त के साथ मैं आपको दे रहा हूँ। अच्छा, उसके बाद जो है ये तोहफा रखिएगा और इसको लिख लीजिएगा, और इसको आपको इजाज़त है आप आगे मरीज़ों को दें, आप आगे लोगों को दें। उसके बाद आपके स्टूडेंट हैं, शागिर्द हैं, आप कहीं आपके मुरीदीन हैं, या आपका हल्का अहबाब है, या आपके दोस्त अहबाब हैं, तो उससे आप इसका इलाज भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं, इजाज़त है। और ख़ुद भी आप इसको सिलसिले की इजाज़त के साथ आप इसको दे भी सकते हैं। ठीक है। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 14 मरतबा लिख लिए जी। सूरह काफिरून 14 टाइम 14 मरतबा, उसके बाद सूरह इखलास 14 टाइम 14 मरतबा, उसके बाद सूरह फलक 14 टाइम 14 मरतबा, उसके बाद सूरह नास जो है 14 टाइम 14 मरतबा, उसके बाद या कवियु, ये आपने 14 मरतबा पढ़ना है। और उसके बाद जो है इसकी तस्बीह जो है 700 मरतबा या 313 मरतबा या 900 मरतबा, या पावरफुल आप इसकी रूहानी ताकत हासिल करना चाहते हैं तो या कभी 1400 मरतबा। तो ज़्यादा मैंने आपको इसमें मौका दिया है कि आप इसको 14 मरतबा भी कर लें, तो ये एक रूटीन आपकी दुरुस्त हो जाएगी। तो बहरहाल 14 मरतबा आप या कवियु पढ़ेंगे, उसके बाद या वलीयु, ये भी आप 14 मरतबा पढ़ेंगे। ठीक है। इसकी जो ये वजीफ़ा करने के बाद पानी पे दम करेंगे, चेहरे पे सर पे मसाज करेंगे, और बड़े जलाल के साथ आप कहेंगे कि जो मुझ पर जादू आया है, या वजूद के ऊपर जादू है, या जहाँ से भी जादू आया, मैं चाह रहा हूँ जिस मतलब उस पर पलट कर दीजिए, उसका नाम आता है तो फिर ले लें। ठीक है। तो ये वो पानी पे दम करके चेहरे पे सर पे मसाज करना है, पानी आपने पीना है। अच्छा, अब यहाँ पे दूसरी चीज़ ये है कि अब आप जो है इसका बीफ आपका बंद है, बीफ नहीं खाएंगे आप, कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन, अदरक नहीं खाएंगे। और उसके बाद क्योंकि टाइम 13 मिनट हो गए हैं, 31। ठीक है। तो अभी जो है काफ़ी वक्त गुजरता जा रहा है, बड़ी जल्दी से मेरे पास ये टाइम गुजरता है। मैं बहुत कोशिश करता हूँ, बहरहाल ठीक है, इंशाल्लाह वक्त मुख्तसर है। तो अब मैं 2-3 चीज़ें इसमें बताने वाली मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ। एक तो इसकी ज़कात है, ज़कात इसकी या वलीयु है, या कवियु या वलीयु। इसको आप जो है अलग-अलग पढ़ेंगे, इकट्ठा नहीं पढ़ेंगे। या कवियु जो है पढ़ने से आपको एक तो आपको जिस्मानी रूहानी ताकत मिलेगी, और उसके बाद आपके अमल को ताकत मिलेगी, और उसके बाद आपका दुश्मन कमज़ोर होगा और आपको ताकत मिलेगी। ठीक है। या वलीयु से जो है आपका हिफाजती हसार लगेगा, यानी कि शैतानी ताकतें अंधी हो जाएंगी। ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो मुझे सुन रहे होते हैं मैं उनके आसार लगा देता हूँ, उनके साथ शैतानी ताकतें मुझे नहीं सुन सकती, अल्लाह के फजल से, करम से। तो ये हिफाजती आसार हमारे लगे होते हैं। तो बिल्कुल भी कोई वजूद के साथ या कोई घर में या कोई ऐसा नहीं है, ये आसार हम पढ़ के फिर हाजिरी शुरू करते हैं। तो अच्छा, ये या वलीयु जोन सा है, ये 14 टाइम 14 मरतबा आप पढ़ेंगे। इसका अब तरीक़ाकार मैं आपको ये बताता हूँ कि आप इसको 100 मरतबा या कवियु, 100 मरतबा या वलीयु, ये दोनों तस्बीहां आप पाँचों नमाज़ों के बाद पढ़ें, या मखसूस अय्याम में है तो फिर आप उसी टाइम पे आप वज़ू कर लें, चेहरे का हाथ को धो लें, ज़रा इससे फ्रेश हो जाता है बंदा, और वो असरात ख़त्म हो जाते हैं। तो फिर आप उसी टाइम पे आप, ज़ाहिर बात है नमाज तो नहीं पढ़नी, लेकिन ये आप पढ़ेंगे या कवियु 100 दफ़ा, 114 दफ़ा, और 114 दफ़ा ही या वलीयु। तो ये आप इसको बाद आप इसमें आपको मैं इजाज़त देता हूँ कि अगर चाँद के पहले अशरे में आप पढ़ रहे हैं 7 टाइम वाले पढ़ाई, रूहानी इलाज करवाने वाले पढ़ाई, तो या कवियु या वलीयु की कसरत को अपनी ज़िंदगी में रखें। इंशाअल्लाह आपसे बुज़दिली ख़त्म हो जाएगी, दलेरी आ जाएगी, जुर्रत आ जाएगी, और आप जिसकी तरफ निस्बत का तसव्वुर बांध के जो हुक्म लगा देंगे ना बादशाह, वो 24 घंटों में, चाहे वो जवाल का वक्त भी है ना, वो रिजल्ट आपको मिलेगा, और रिजल्ट भी उसी वक्त उसी सेकंड में मिलेगा। मैं देखे इतने यकीन से बात इसलिए कर रहा होता हूँ कि समझ आ रही ना, पीछे जो निस्बत होती है उस पर बड़ा एक यकीन कामिल होता है। तो मैं वो यकीन आपके अंदर पैदा करने की कोशिश में लगा रहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक आप मुतमईन भी हैं और रिज़ल्ट भी आपको मिलते हैं। तो एक दर रखा करें यार, मतलब ये दर बदर फिरने से तो फिर ज़ाहिर बात है बंदा दर बदर का ही हो जाता है। तो एक जगह पे जहाँ पे आप हैं, मैं कहता हूँ तादाद में थोड़ी भी तादाद हो, लेकिन मुखलसीन की तादाद जो है वो मुखलसीन की होनी चाहिए। तो बहरहाल जी हम आगे जो है अब इसी दोनों अमल का हिफाजती आसार रुक़िया शरिया पढ़ेंगे, और हैकल सुलेमानी में हैकल कहते हैं किले को,
आसार, लोगों को आसार का नहीं पता, मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाता हूँ। जैसे कोई मुल्क दूसरे मुल्क पे हमला करता है तो बंकर में जाके छुप जाते हैं, शेल्टर में छुप जाते हैं कि हमारे जिस्म की हिफाजत हो। तो वो ऐसा बंकर होता है, उसके ऊपर किसी भी किस्म का मज़ाइल गिरे, बम गिरे, कोई भी कुछ भी हो, वह उसके अंदर रहने वाले लोग महफूज रहते हैं। तो बस इसी तरीके से अल्लाह ताला आपके इर्द गिर्द एक ऐसा बंकर बना देता है, फरिश्तों के ज़रिए, रूहानी ताकतों के ज़रिए, अमलियात के ज़रिए। ये जो अमल की रूहानी ताकतें होती है या कवियों की रूहानी ताकत जो है वो इंशाल्लाह, आप मैं इस पे बात, इसके मौक़लात पे बात करें, वो मैं शुरू में कुछ वीडियोस मैंने बनाई हैं 40 से 50, जो काफ़ी टाइम गुजर गया है, आज से 6-7 माह पहले या साल पहले। तो वो मैं उसमें जो अमल होता था उस अमल के मोक्कल का नाम भी बताता था और हाज़िरी में, और वो सारी चीज़ें, उसमें लोगों को थोड़ा सा खौफ सा आना शुरू हो गया मेरे व्यूवर्स को, तो फिर मैंने वो चीज़ें छोड़ दी। तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ, आप लोगों में दलेरी है, आपने क्या करना है बादशाह, जब आपके साथ खड़े हुए हैं तो आप परेशानी ना लिया करो किसी किस्म की, और आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ जी। ये खुशबू है जी, तो मैंने तो खैर लगाई होती है पहले भी, तो ये इस तरह आप राइट शोल्डर पे हल्का सा खुशबू लगा ले, पानी अपने पास रखें, सब्ज़ इलायची पास रखा करें, मुंह में रख के हाज़िरी सुना करें और रिलैक्स हो जाए। मैं आपका सबसे पहले हिफाजती आसार रूहानी इलाज, और इलाज पहले होता है जी। ऐसा लोग होता है, लोग आसार लगा लेते हैं, आसार के अंदर वो चीज़ें जो वजूद के अंदर रह जाती हैं, तो ज़ाहिर बात है वो ताकत पकड़ती है उनको, और उनका भी एक कड़ा लग जाता है, तो वो भी हिफाजत में आ जाती है, तो उनको अपना काम करने में बड़ा अच्छा टाइम मिल जाता है। तो कुछ लोग जो है ना वो सियाने ज़्यादा बनते हैं, तो इस वजह से जिनको खिलाया पिलाया जादू होता है, जादू नहीं होता। जादू भाई देखे भाई एक मखलूक है, ज़ाहिर बात है, जिन्नात एक मखलूक, नज़र ना आने वाली, ज़ाहिर बात, वो खाने के ज़रिए आपके वजूद के अंदर या खिलाने पिलाने वाले, तो ऐसा तो वो सेकंड, एक सेकंड में ख़त्म भी होती हैं। जादू दुनिया का जितना भी बड़ा, मैं आपको एक ना बारीक बात समझाने लगा हूँ, ये मेरे अचानक आमद हुई है, मैं आपको बता देता हूँ। दुनिया का जो कहते हैं ना मसान, जो मैंने समझाया था, उससे 1 करोड़ दर्जे के आगे के जादू हैं, उससे भी। वो तकरीबन 21 जानवर और फिर 21 इंसान, मुख्तलिफ मज़ाहिब के, मुख्तलिफ जो है मुख्तलिफ चीज़ों की पूजा करने वाले, इन चीज़ों का भी बड़ा फ़र्क होता है ना। इंसान जो है कोई आग की पूजा करता है, कोई बुत की पूजा करता है, कोई वादा उला शरीक की इबादत करता है, ठीक है। इस तरह मुख्तलिफ इंसानों के मुख्तलिफ, वो फिर समझ आ रही ना इशारतन मैंने, इसी तरह मुख्तलिफ नापाक हराम जानवरों के, फिर इसी तरह वो सारी चीज़ों को जो है उसका उनका एक प्रोसेस होता है, फिर उनके पास मुख्तलिफ जानवर, मैं वो चीज़ों को नहीं कर सकता, ये चीज़ आप समझ आ रही, सर का जो होता है इस्तेमाल करते हैं, फिर और बहुत सारी चीज़ों। तो अब ज़ाहिर बात है, मैं कहता हूँ कि एंड लेवल का, दुनिया के आखिरी दर्जे का पलीद तरीन जादू, पलीद तरीन जादू दफन हो गया है, हांडी में है, पुतले में है, लटकाया गया है, खिलाया गया है, पिलाया गया है, ठीक है। आप अगर अंदर के जादू को ख़त्म करने की पढ़ाई कर रहे हैं ना, ये जो मैंने आपको 14 तबक की पढ़ाई दी है, ये अगर आप कर रहे हैं बादशाह, ये ज़िंदगी में मेरी बात ये याद रखना, मैं कहता हूँ पहले सेकंड में जादू ख़त्म है। लेकिन सर जो दफन हो गया है या जो पीछे से, वहाँ से आता तो रहना ना, ख़त्म से मुराद ये थोड़ा है कि वहाँ से आना, तो या तो वहाँ एक आपके घर में रोज़ाना गंद का पैकेट फेंकता है, शापर फेंकता है, कि गंद फेंकता है, गलाजत फेंकता है, तो आप सफाई कर देते हैं, ठीक है। तो उसका काम है रोज़ाना फेंकना, तो आपको रोज़ाना सफाई करनी पड़ेगी कि एक दफ़ा करके आप कहेंगे नहीं बस हो गया जी। तो प्रॉब्लम ये है कि अगर आपके दुश्मन ने करवा दिया और वो कहीं दफन है या कहीं पे है, तो वहाँ से आ रहा है वो, तो उसमें उसके लिए 3 चीज़ें ज़रूरी होती हैं। पहला हिफाजती, पहला जो है वो निस्बत, सबसे पहले निस्बत, सिलसिले से मजबूत राबता, ठीक है। और वो किसी भी सिलसिले के साथ आप रब्ता करते हैं तो उसी की खानका या अपने उस्ताद टीचर, उसका ज़रूरी होता है। जैसा कि हमारे वालिद साहब से, दादाजी से जिनका रब्ता था वालिद से रहे, वालिद का जिनके साथ जो शागिर्द है रूहानी आमिलीन में, वो मेरे से बाद मेरे बेटे से, तो ये होता है। अगर वो इस लाइन में रहे, अल्हम्दुलिल्लाह है वो, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं एक बात कर रहा हूँ कि अगर ये चीज़ें होती हैं तो ये एक उस्ताद का शागिर्द से रब्ता, ठीक है। आप स्कूल जाएंगे नहीं, उस्ताद के सामने बैठेंगे नहीं, तो फिर आप क्या सीखेंगे, क्या आपका राब्ता होगा, कुछ भी नहीं होगा ना। तो ये चीज़ होती है सिलसिले का, सिलसिले से राब्ता। तो 3 चीज़ें
مضبوط ترین زندگی میں آپ داخل کر لیں، پہلی چیز جو ہے یہ باریک جو بات ہے اس کو میں نے کھول دی ہے۔ سب سے پہلی جو ہے وہ آپ اپنے سلسلے سے، اپنے ٹیچر سے رابطے میں رہیں۔ چلے سوکھا لفظ کر لیں، آپ اپنے مرشد سے یا شیخ سے یا ٹیچر سے یا استاد سے یا جو بھی آپ کا مخلص ہے، جو آپ اس کو نام دینا چاہیں سر، اپنی پسند کا نام دیکھ کر آپ اس سے رابطے میں رہیں، ٹھیک ہے؟ اگر وہ مخلص بھی ہے آپ کے ساتھ اور وہ آپ ظاہری بات ہے اس کی ضروریات، اس کی چیزیں، وہ تو آپ کو کسی کو بھی رابطے میں رکھنا ہے اپنے آپ کو، وہ آپ کو ٹائم دے گا تو ایویں تھوڑا دے دے گا نا، اس کی بھی اپنی ذاتی ضروریات ہے۔ اب میرے ساتھ 100 بندہ یا 200 بندہ یا 500 بندہ رابطے میں، تو میں اپنے بچوں کو کھلاؤں پلاؤں گا کہاں سے؟ اتنا بڑا خانقاہ ادارہ آستانہ، تو ظاہری بات ہے کمائیں گے تو کھائیں گے، تو بچوں کے لیے ظاہری بات ہے یہ چیزیں ہوتی، تو ہر بندہ ایک لمٹ میں کسی کو ٹائم دیتا ہے، تو سمجھدار ہوتے ہیں آپ بھی، کسی کا جب ٹائم لیتے ہیں تو اس کا ٹائم اس کو پے کریں۔ کسی کا بھی زندگی میں آپ ٹائم لیتے ہیں تو وہ آپ کو اپنا قیمتی وقت دے رہا ہے، تو سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہاں پہ آپ کو ایک چیز جو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک تو آپ جہاں پہ بھی ہیں وہاں آپ اپنے نسبت میں اپنے مرشد سے، شیخ سے آپ رابطے میں رہیں، ٹیچر سے، استاد سے، جو بھی نام دینا چاہے۔ دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو کاٹ کی پڑھائی، جیسا کہ ہم 7 ٹائم کی، ہمارے خضری عمل میں 7 ٹائم کی سلسلے کی پڑھائی ہے وہ ہم دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جو بھی آتا ہے، جو بھی، سب سے پہلے میں اسے پڑھائی دیتا ہوں جب اس کا علاج شروع کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد درود خضری کا عمل ہوتا ہے، اس کے بعد پھر آگے وظائف میں کہتا ہوں میرے چینل سے جو مرضی کر لو آپ، اجازت ہوتی ہے ٹھیک ہے جی؟ اچھا، اس کے بعد جو ہے دوسرا سیشن ہوتا ہے آپ وجود کے اندر کا خیال رکھیں۔ تیسرا سیشن ہوتا ہے اوپر کے باہر کا حفاظتی اثار، جو 7 سمت میں سب کو کہتا ہوں کہ اپنا لگایا کریں۔ ابھی آپ کو میں جلدی جلدی دے دیتا ہوں، زیادہ سے زیادہ آپ اس کو لگائیں، دن میں 10 دفعہ، 11 دفعہ، 1 دفعہ، 5 دفعہ، جب دل کرے آپ کو اس کی اجازت ہے۔ چاند نظر آنے کے بعد پہلی جمعرات کو آپ اس کو شروع کر دیں، 7 سمت کے حفاظتی اثار کو، اور پھر پوری زندگی جاری رکھیں۔ آپ کو اجازت دے رہا ہوں میں، 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، پڑھنے کے بعد مکمل کرنی ہے۔ پڑھنے کے بعد 3 دفعہ آپ نے سامنے کی طرف دم کرنا ہے، 3 دفعہ رائٹ دم کرنا ہے، پھر 3 دفعہ لیفٹ دم کرنا ہے، پھر 3 دفعہ بیک پہ ایسے ہر دفعہ 7 دفعہ آیت الکرسی نہیں پڑھنی، 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے آپ نے پھر 3 دفعہ سامنے کی طرف دم کرنا ہے، پھر 3 دفعہ رائٹ۔ سمجھ آ رہی؟ بس پڑھنی صرف 7 دفعہ ہی آیت الکرسی۔ اس کے بعد 3 دفعہ سامنے دم کر دے، 3 دفعہ رائٹ، 3 دفعہ بیک پہ، 3 دفعہ پیچھے، 3 دفعہ اوپر، 3 دفعہ نیچے، اور 3 دفعہ اپنے اوپر حمزات کا تصور باندھ کے۔ یہ جو جادو کی دنیا میں سب سے باریک چیز ہوتی ہے نا عاملین حضرات، میں کہتا ہوں کوئی سن نہ لے آپ کو، اس لیے بہت آہستہ سے سمجھا رہا ہوں۔ سب سے باریک چیز جو ہوتی ہے نا، وہ اگلے بندے کا شیطانی عاملین ہمزاد اپنے پاس رکھ لیتے ہیں۔ اس کا کیا ہوتا ہے، یہ ایک لمبا چوڑا موضوع ہے، تو 40 منٹ تو ہو گئے، میں کب سے بریک کر رہا ہوں، 29 منٹ سے، 28 منٹ سے، 25 منٹ سے بریک کو سٹارٹ کیا، 42 پہ چلے گئے۔ تو میرے ٹائم پہ بڑی توجہ ہوتی ہے، میری کوشش ہوتی ہے چلیں جی، کیونکہ ہمیں اثار تو پڑھنا ہے، رقیہ شریعہ، تو جو بیٹھے ہیں مجھے ان کے لیے اب جو ہے دل سے انشاءاللہ ان کے لیے دعا ہے۔ چلیں جی شروع کریں، رائٹ شولڈر پہ خوشبو لگائیں، پانی اپنے سامنے رکھیں، اور سبز الائچی اپنے جو ہے کوشش کیا کریں منہ میں رکھا کریں۔ تو شروع کرتے اعوذ باللہ من الشیطان، میں بات کروں گا نا یہ پھر وہ چیزیں شروع ہو جائیں گی، یہ تو سمندر ہے جی، مالک کی عطا ہے، کرم نوازی ہے، سونے پیر و مرشد پیر ربانی قبلہ عالم ہمدم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فیض ہے۔ یہ سونے پیر و مرشد کا جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں نا، اس سے مراد حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا مولا علی پاک علیہ السلام سرکار بادشاہ کا آپ کا یہ جو ہے نسبت ہوتی ہے سلسلہ کالیہ، تمام سلاسل کی جو نسبت ہے وہ مولا علی پاک تک جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ظاہری بات ہے، وہ نقشبندیوں کی پھر جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے، تو ساری چیزیں ابھی موضوع کو ہم بریک کر رہے ہیں جی۔ تو ابھی جو ہے ہم ہیکل سلیمانی کا 7 سمت میں آج میں حفاظتی اثار پڑھوں گا، کیونکہ آخری اشرا بہت نازک ہے۔ میں اس کو ویسے ریکارڈنگ کروا رہا ہوں 27-28 محرم کو، اب آپ کے پاس کب آتی ہے مجھے نہیں پتہ، لیکن میں نے اس کا جو رکھا ہے وہ 1 صفر سے یوں کہہ لیجئے کہ سفر کے مہینے کا جو ہے یہ خاص طور پہ چل رہا ہے، تو خاص طور پہ چاند نظر آنے کے بعد یہ خاص حفاظتی اثار، کیونکہ اس سے پیچھے والی جو ویڈیو تھی وہ چاند نظر آنے سے پہلے کے 7 دن وہ بڑا تگڑے حفاظتی اثار، میں نے بروج کی حاضری چلائی ہے اس میں سورہ طارق کی، تو آپ یہ نہ دیکھا کریں بس کہ کیا مطلب آپ کو لگتا ہے یار یہ وہی پڑھ رہا ہے، تو پڑھنے میں بڑا فرق ہوتا ہے بادشاہ۔ آپ اگر آپ کی تیسری آنکھ کھلی ہے تو پھر آپ تھوڑا سا نظارہ کیا کریں روحانیت کا اور سکون کا، اور تھوڑا سا آپ جو ہے جن کی نہیں بھی ہے وہ بھی ایک یقین کامل رکھے،
بقایا بھائی کسی بھی ٹائم کسی بھی وقت اللہ نہ کرے آپ کو کوئی دباؤ یا جکڑن یا کوئی چیز، تو فوراً آپ، میں زیادہ بڑی بات تو نہیں کرتا، میں کہتا ہوں سلسلے کو آپ یاد کر کے حکم لگائیں۔ تو حکم لگانے کا طریقہ آپ کو آنا چاہیے، میں بتاتا رہتا ہوں، ابھی نہیں ہے وقت، تو پھر انشاءاللہ وہ اسی سیکنڈ میں رزلٹ ملتا ہے۔ نہ ملے تو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ کو لگانا نہ آئے تو ایک علیحدہ بات ہے، تو اگر آتا ہے تو پھر تو انشاءاللہ چلیں جی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ یہ انبیاء و مرسلین کا حفاظتی اثار پڑھ رہا ہوں میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس پہ بھی ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا اثار جو ہے انبیاء نے اور مرسلین نے اور نیک لوگوں نے، اور قرآن پاک میں کتنی جگہ پہ کتنے مقامات پر اس اثار کا ذکر اور ساری چیزیں، انشاءاللہ اس پہ ہم کبھی بات کریں گے کھل کے۔ تو یہ بہت لیول کا حفاظتی اثار میں آج پڑھنے جا رہا ہوں، ساتھ میں زیادہ وقت تو نہیں ہے، لیکن آپ کو یہ نا، کچھ لوگ میرے سے لائے وہ 3 منٹ 2.5 منٹ میں کرتا ہوں نا، تو ان کا ذہن بھائی 1 سیکنڈ بڑا ہوتا ہے، ایسے 1 سیکنڈ ایک لمحہ بڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ طاقت ہونی چاہیے تو ایک لمحہ ہی بڑا ہے، تو میں چاہے آپ کو 10-12 منٹ بھی دے رہا ہوں، تو اس 10-12 منٹ کو آپ نے یہی سمجھنا ہے کہ یہ آپ کے لیے بہت زبردست ہے، ٹھیک ہے؟ جبکہ میری آج کوشش تھی کہ میں آج 30 منٹ سے آپ کے ساتھ جڑ جاتا سار میں، تو کچھ آج میں خوش بہت زیادہ تھا، تو اس لیے سوری۔ انشاءاللہ آگے پھر دعا کریں، بس اسی طرح آپ چلتا رہے، نظر بس سے بچا رہے ہمارا چینل، تو انشاءاللہ بہت کچھ ظاہری بات ہے، جب خوشی ہوتی ہے، ساتھ مخلصین ہوتے ہیں، تو پھر دل کرتا ہے، تو پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہوگا، بڑی باتیں کرنے والی ابھی، تو انشاءاللہ آگے کریں گے انشاءاللہ۔ تو آپ ہماری ایک اچھی فیملی کی طرح ہیں، تو میں آپ کے ساتھ ساری چیزیں شیئر کرتا رہتا ہوں۔ چلے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اکبر، اللہ الصمد۔ آنکھیں بند کریں جی، مراقبے میں جائیں، جن لوگوں کو پتہ ہے ٹھیک ہے، جن کو نہیں پتہ وہ بس آنکھیں بند کر لیں اور 3 مرتبہ اللہ اکبر اللہ الصمد پڑھ کے سینے پہ دم کریں۔ اللہ اکبر اللہ الصمد، اللہ اکبر اللہ الصمد، اللہ اکبر اللہ الصمد، اللہ اکبر اللہ الصمد۔ یا اللہ، جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی دماغ کی جکڑن کو، اس عمل کو جو ہم پڑھا ہے، اس کی روحانی طاقت کو طاقت عطا فرمائی جائے، سننے والوں کے دماغ کی جکڑن کو، جادو اثرات، بیماری، بندش، رجشتانی اثرات، میدے، جگر، مثانے، گردے میں سے، وجود میں سے، خون میں سے، جسم کی ہڈیوں میں سے، پورے وجود میں سے جادو اثرات، بیماری، بندش، رجشتانی اثرات کو ختم کیا جائے، کھلائے پلائے جادو کو ختم کیا جائے، دفنائے جادو کو، خطاندی پتلے کا جادو کو ختم کیا جائے، شیطانی طاقتوں کو ختم کیا جائے۔ اس وقت جو بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان کے ساتھ جو بھی مخلوق ہے، ان کو حکم لگایا جاتا ہے وہ چلے جائیں۔ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ قاضیہ سونے پیر مرشد پیر ربانی ہمدم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روحانی نسبت سے ہم اس حاضری کو، دعا کو، دعائے ربانی کو، رقیہ شریعہ کو، اللہ کے پاک کلام، پاک قرآن پاک، مالک و مولا فضل فرمایا جائے، یا اللہ مدد فرمائی جائے۔ اللہ کی مدد، میں نہیں دیکھ رہا کون ہے، کہاں سے، کیا نام ہے اس کا، لیکن جو سن رہے ہیں ان کے لیے میری خاص دعا ہے، مالک مولا سننے والوں کو حفاظت فرمائی جائے، روحانی طاقت عطا فرمائی جائے، روحانی طاقت کو طاقت عطا فرمائی جائے، جسمانی قلبی باطنی سکون عطا فرمایا جائے، ہمزاد میں استماع، شیطانی اثرات، جادو اثرات، گمسہ اثرات، بیماری، بندش، رجشتانی اثرات کو ختم کیا جائے، جسمانی روحانی قلبی باطنی سکون عطا فرمائے۔ اللہ اکبر اللہ الصمد، اللہ اکبر اللہ الصمد، اللہ اکبر اللہ الصمد۔ حفاظت لگائی جائے، جس جگہ بیٹھ کے سنا جا رہا ہے، سننے والا جو بھی سن رہا ہے، اس کی حفاظت لگائی جائے۔ آنکھیں بند کریں جی، اللہ اکبر اللہ الصمد 3 دفعہ پڑھیں، اور آپ نے بس اتنا ہی کہنا ہے کہ حفاظت لگائی جائے، ٹھیک ہے جی؟ تو آپ کا حفاظتی اثار ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز، اللہ کے پاک کلام کی برکت سے۔ مالک مولا آپ کی حفاظت فرمائے، اور جس جگہ پہ آپ سن رہے ہیں وہاں پہ آپ کو روحانی قلبی باطنی سکون عطا کیا جائے، وزن دباؤ کو ختم کیا جائے، جکڑن کو ختم کیا جائے، مالک مولا فضل فرمایا جائے، کرم فرمایا جائے۔ اللہ اکبر اللہ الصمد، اللہ اکبر اللہ الصمد، والسماء ذات البروج، والیوم الموعود، وشاہد ومشہود، قتل اصحاب الاخدود، النار ذات الوقود، ذم علیہ قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنین شهود، وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد، ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق، ان الذين
آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من وراء محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ الله أكبر الله الصمد الله أكبر الله الصمد الله أكبر الله الصمد یا اللہ مدد یا اللہ مدد یا اللہ مدد۔ اے مالک مولا اپنے فضل سے اپنے کرم سے اپنی رحمت سے اپنی برکت سے مالک مولا سب پر عنایات کی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ بے روزگاروں کو روزگار، بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما، یا اللہ کرم فرما، سننے والوں کو روحانی قلبی باطنی سکون عطا فرما۔ ابھی کہ ابھی سننے والا جو بھی سن رہے ہیں وہ نیت باندھے اور جو ہے تصور باندھے، اپنے سر پہ ہاتھ رکھے 3 مرتبہ اللہ اکبر اللہ الصمد، یا جسم کے جس حصے میں درد ہو رہی ہے اس درد کے حصے پہ ہاتھ رکھے۔ سننے والوں کو مالک مولا فضل فرمایا جائے، کرم فرمایا جائے، سارا روحانی طاقت کو روحانی طاقت عطا فرمائی جائے۔ جسم کے جس حصے پہ درد ہے وہاں ہاتھ رکھے، اس درد کو فوراً ختم کیا جائے، جکڑن کو جن چڑیل دے اس شیطانی طاقت کو ختم کیا، جسم میں روحانی طاقت جسمانی طاقت فاستی اثار لگے۔ اللہ اکبر اللہ 7 منٹ تک آپ بیٹھے رہیں، جہاں پہ بھی بیٹھے آپ خود بتائیں کہ آپ کو کتنا فائدہ حاصل ہوا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے وزن جکڑن دباؤ ختم ہو جائے گا۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئۃ الليل اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وکیلا واصبر علی ما یقولون واہجرهم مہجرا جمیلا وذرنی والمکذبین اولی النعمة ومهلهم قلیلا ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علما لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علما سيكون منكم مرضى وآخر يضربون في الذي يبتغون بفضل الله وآخر يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر من واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم الله أكبر الله الصمد الله أكبر الله الصمد الله أكبر الله الصمد أعيذ نفسي بالله العلي العظيم۔ اے اللہ ہم اپنے پورے وجود کے تمام اعضاء، اپنے وجود کو، امزاد کو، جسم کو، اپنے گھر کو، اپنے جو بھی چیزیں مالک مولا تیری حفاظت میں پیش کرتے ہیں، مالک مولا حفاظت فرما۔ والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب كل نفس لما عليها حافظ ولينظر الإنسان مما خلق مما دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أعمالهم رويدا الله أكبر الله الصمد اللہ اکبر اللہ الصمد اللہ اکبر اللہ الصمد۔ چلے جی، یہ آپ کو اتنی اجازت میں دے دیتا ہوں کہ جب تک میری نئی ویڈیو نہیں آتی تب تک تو آپ سن لیں، 1 دن یا 2 دن بغیر ہر نئی آنے والی ویڈیو میں اثار ہوتا ہے، تو یہ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس رکھے نا، بلکہ آپ ہر ویڈیو میں اشرے کے حساب سے چل رہے ہوتے ہیں حفاظتی اثار، ٹھیک ہے جی۔ تو ابھی جو ہے آپ اس طرح شہادت کی انگلی کو آپ اوپر کریں گے اور اللہ آنکھیں کھول لیں جی، اللہ اکبر اللہ الصمد پڑھیں گے جی آپ، اور اس کے بعد جو ہے آپ اپنا حفاظتی اثار اس طرح لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ روحانی علاج ہو گیا، اثار آپ اس طرح لگائیں گے، آنکھیں بند کر کے اپنا نام، والدہ کا نام لے کے اس کا اثار لگائیں گے، اور اس کے بعد کم از کم 3 دفعہ ایسے آپ نے کرنا ہوتا ہے، 3 دفعہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گھر سے باہر کوئی فیکٹری، کارخانہ، دکان یا کسی جو گھر سے باہر شوہر، بھائی کوئی بھی ہے، اس کا بھی آپ آنکھیں بند کر کے امزاد توجہ رکھیں گے تو آپ کا اثار لگ جائے گا ان کے بھی، ٹھیک ہے۔ چلے لگائیں، آپ کو اجازت ہے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا ما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله اکبر اللہ الصمد اللہ اکبر اللہ الصمد اللہ اکبر اللہ الصمد ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 اللہ اکبر اللہ الصمد
پانی آپ اپنے پاس رکھیں جی. بیماری سے شفا کے حوالے سے جن کا بلڈ پریشر یا شوگر بہت زیادہ ہائی ہوتی ہے، ڈپریشن میں بہت زیادہ ہے، ان کے لیے اب جو ہے دم کیا جا رہا ہے، دعا پڑھی جا رہی ہے ان کے لیے، دعائے ربانی. اس کو دعائے ربانی کہا جاتا ہے خضری ازمل میں. چلے آپ درود خضری پڑھیں نا جی میرے ساتھ مل کے، کافی ٹائم ہو گیا تو ابھی پڑھیں آپ. تو پھر اس کے بعد جو ہے صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم. 3 مرتبہ سبھی پڑھے. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم. یہ جو آپ پڑھ رہے ہیں نا درود خضری، جو ہمارے مریدین، عقیدت مند، محبین، مخلصین نسبت میں ہے، 100 دفعہ تو لازمی پڑھنا ہوتا ہے. 500 دفعہ ویسے حکم ہے، لیکن 100 دفعہ لازمی آپ پڑھا کریں، پانی پہ دم کر کے پیا کریں. ٹھیک ہے، ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ آپ کو اس کی اجازت ہے. ٹھیک ہے جی. 14 مرتبہ پڑھ لیں، 14 طبق پہ پڑھ لیں، 7 ٹائم پڑھ لیں. ٹھیک ہے، تینوں حاضریوں میں آپ کو اس کی اجازت ہے. ٹھیک ہے. اچھا، روحانیت کے لیے، جسے روح کی روحانیت کے لیے، سکون کے لیے، وہ جو ہے 14 دفعہ پڑھا کرے. اور جو جادو کی کاٹ کے لیے یا ڈپریشن یا پریشانی سے 7 دفعہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد 11 مرتبہ وہ کاٹ میں ہوتا ہے. تمہارا آپ پڑھا کریں جی. ٹھیک ہے نماز. اچھا جی. اس کے بعد جو ہے 1-2 چیزیں اور ہیں، ابھی جو ہے وہ میں نے پڑھنا ہے بیماری کے حوالے سے، جلدی جلدی انشاءاللہ ہو جائے گا. اور کوئی جلدی نہیں ہے مجھے، وہ میں پڑھتا ہوں تو انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ حاصل ہوگا. تو ٹھیک ہے، وہ مجھے میرا اپنا ایک طریقہ کار ہے، جو بھی ہے پڑھائی ہے تو ظاہری بات ہے. اچھا، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ انشاءاللہ جب ہم لائیو میں آئیں گے تو آپ یہ درود خضری اکٹھا کرتے رہے، اپنے پاس جمع کرتے رہے، تو انشاءاللہ ہم پھر درود خضری کی جو دعا ہے، دعائے ربانی حاضری میں انشاءاللہ وہ پھر آپ سے جمع کیا ہوا لیں گے. ٹائم پیریڈ آپ کو بتائیں گے پھر، تو انشاءاللہ اس میں. اور جس نے 1 سیکنڈ بھی سکپ کیا ہے نا جی، میں تو مخلص نہیں سمجھتا اس کو اپنے ساتھ. ٹھیک ہے. تو بہرحال اس کو پھر کیا کہہ سکتے ہیں، چلو اس کا پھر ٹھیک ہے. تو بہرحال جو ابھی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں آخر میں، ان کے لیے خاص طور پہ یہ ڈپریشن، ٹینشن، بلڈ پریشر، شوگر کی بیماری، جادو صاحب، ہماری بندے رجسٹر نے ساتھ، خاص طور پہ بلڈ پریشر، شوگر اور دماغی جکڑن کو، اور خاص طور پہ جن لوگوں کو کھلائے پلائے جادو کے ساتھ جو ہے ان کے وجود کے اندر جادو ہے، یا ان کو جادو کے ذریعے بیماریاں، تو اس کی پڑھائی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ. حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. مالک مولا فضل فرما کی الصلاۃ لدلوک الشمس لا غسق اللیل وقرآن فجر ان قرآن فجر کان مشہودا ومن اللیل فتہجد به نافلۃ لک عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا وقل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اللہ اکبر، اللہ الصمد، اللہ اکبر، اللہ الصمد. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علی ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. فان تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا اللہ توکلت علیہ، لا الہ الا علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم، اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم، اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم، اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم، اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم، اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم. الله اکبر، الله الصمد، الله اکبر، الله الصمد. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا حی، یا قیوم، یا حافظ، یا حفیظ، یا غنی، یا مغنی، یا ولی، یا قوی. مالک مولا فضل فرما، کرم فرما، اپنی رحمت عطا فرما. سننے والوں کو دقت، پورے وجود کی جکڑوں کو، جادو کو ختم کیا جائے. اثرات میں ہماری بندش جشت اثرات کو ختم کیا، جسمانی روحانی سکون، قلبی باطنی سکون، قوت جسم میں، دل کے خوف و ہراس، ڈر کو فوراً ختم کیا جائے، وزن کو فوراً ختم کیا جائے. یا اللہ پوری کائنات میں جو بھی جہاں پر بھی بیمار ہے، یا اللہ اسے شفا عطا فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہے اس کو روزگار، جو بے اولاد ہے اس کو، اور ہمارے بہت سارے بہن بھائی ہم سے کہتے ہیں ان کی بیٹیوں کی شادیوں کا، یا اللہ نیک رشتے عطا فرما، بندش رکاوٹ ختم فرما دے. یا اللہ فضل فرما دے، یا اللہ کرم فرما دے، یا اللہ رحمت عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی حبیب محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اچھا جی، وہ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں،
جو میں نے वजीफ़ा दिया है दुश्मन के हवाले से, जिसमें या मुज़िल्लु या मुमीतु है, उसमें अगर 9 अदद लौंग अपने पास रखे जो लड़की जिसके ऊपर शादी की बंदिश है, और वो पूरी पढ़ाई करके तो अपना नाम ले फ़लाँ बिनते फ़लाँ या फ़लाँ बिन फ़लाँ लड़का या लड़की, वो लौंग तोड़ दे, ठीक है, और तोड़ने के बाद उनको जलाए, उस खाक को बाहर फेंक दे कहीं भी। और ये अमल करने से अगर दुकान की बंदिश या नौकरी की बंदिश, दुनिया की कोई भी बंदिश आप पे लगी हुई है, तो आप ये बंदिश को तोड़ने के लिए भी आप कर सकते हैं। जैसा कि मैंने इब्तदा में बताया था कि एक चीज़ मैं एंड में जाके दूंगा, तो वो मुझे अभी आपको आ गई, आमद में चीज़ आ जाती है, तो बहरहाल वो मैंने आपको दे दिया है, वो वादा भी पूरा कर लिया, वगरना ना रहता ज़हन में। तो बहरहाल दुआओं में याद रखिए जी। शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद व शाद रखे। एक दुआया कलिमात के कमेंट से ज़रूर जाइएगा। इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम।